वेलकम बैक। हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा कर दिया। पेट्रोलियम डिवीजन से जारी करदा इजाफा के बाद पेट्रोल की कीमत में 5 रुपये और डीजल 7 रुपये 32 पैसे फी लीटर महंगा हो गया। पेट्रोल की नई कीमत 258 रुपये 17 पैसे और हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 275 रुपये 70 पैसे फी लीटर हो गई। भारतीय क्रिकेट टीम ने पाकिस्तान के खिलाफ 61 रन से मैच जीत लिया। T20 वर्ल्ड कप के सुपर 8 मरहले में जगह बना ली। कोलंबो में ग्रीन शर्ट्स 176 रन के ताकुब में 114 रन पर ढेर। 7 बल्लेबाज डबल फिगर में दाखिल न हो सके। 3 ने खाता खोलने की भी जहमत न की। 77 रन बनाने वाले ईशान किशन मैच के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। सानेहा गुल प्लाजा में जाँ बहक होने वाले अफराद के लवाहिकीन ने जुडिशल कमीशन के सरबराह जस्टिस आगा फैसल के रूबरू बयानात रिकॉर्ड कराए। असगर उमर हमें इस हवाले से अपडेट करेंगे। असगर बताएंगे हमें इस हवाले से। जस्टिस आगा फैसल ने कहा, लवाहिकीन से कहा, शहादतों का बहुत अफसोस है। ट्रिब्यूनल का मकसद मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात और जानी नुकसान की रोकथाम है। असगर उमर मजीद अपडेट्स करेंगे। असगर बताइएगा। अभी ये सानेहा गुल प्लाजा की तहकीकात के लिए सिंध हाई कोर्ट के जस्टिस आगा फैसल को चूँकि तहकीकाती कमीशन का सरबराह मुकर्रर किया गया है और उन्होंने आज यहाँ पर DC ऑफिस आए हैं जो बिल्कुल ही गुल प्लाजा के बिल्कुल साथ से वाक़ है और यहाँ मुतासरीन 64 मुतासरीन की एक फहरिस्त दी गई थी इंतज़ामिया की जानिब से। उन सबको तहकीकाती कमीशन ने बुलाया और यहाँ पर बड़ी तादाद में लोग आए हुए हैं। किसी का वालिद जो मरहूम जो यहाँ इंतकाल कर गए, जहाँ बहक हुए, उनका किसी में कोई उनका वालिद है, किसी कोई वालदा आई हुई है, कहीं भाई आया हुआ है, कहीं बेटे आए हुए हैं। वो सब ये बता रहे हैं कि उन्हें कैसे इतला मिली और इतला मिलने के बाद उनका क्या रद्द अमल था। लोगों का कहना है कि जब वो यहाँ पर पहुँचे, इतला मिली टेलीफोन से, उनके दोस्तों ने या किसी ने भी बताया तो वो 10 बजे तक तकरीबन यहाँ पर पहुँच गए थे आग लगने के बाद। लेकिन यहाँ कोई उन्हें इंतजामात मुनासिब नहीं लगे कि पानी की सिर्फ एक गाड़ी थी जो यहाँ पर काम कर रही थी और कुछ गाड़ियों में डीजल नहीं था। जो भी सरकारी गाड़ियां थी वो जो काम कर रही थी, किसी में डीजल नहीं था, कई इक्विपमेंट नहीं थे, वसाइल नहीं थे यहाँ पर, जिसकी वजह से लोग उन्हें फ़ोन करते रहे और वो इंतज़ामिया को बताते रहे कि ये लोग वहाँ हैं, इसी जगह पे मौजूद हैं गुल प्लाजा में, लेकिन उनकी कोई मदद नहीं की जा सकी। जैसे अरवर ने एक बताया कि वो यहाँ पर 1 हफ्ते तक यहाँ पर देखते रहे, लेकिन जैसे यहाँ पर ना किसी क्रेन से दीवार तोड़ी गई, किसी तरह दीवार तोड़ने का कोई बंदोबस्त नहीं किया गया। इतने बड़े शहर में कोई ऐसा निज़ाम मौजूद नहीं था कि अगर दरवाजे बंद थे तो दीवारें तोड़ के इंसानों को निकाल लिया जाता। कोई सिस्टम, कोई इंतजामिया मौजूद नहीं आई। एक अफरा तफरी मच गई थी आग लगने के बाद कहीं। और काफ़ी ये किया गया कि इसकी छत पर एक बहुत बड़ा गैस प्लांट या कोई गैस के जनरेटर था, क्योंकि आग यहाँ पर बिजली के कनेक्शन कम थे तो इसलिए गैस की वजह से बिजली पैदा की जाती थी और उस गैस ने भी आग बढ़ाई। जब वो यहाँ पर लाइट भी बंद कर दी गई तो वो गैस की जो सप्लाई थी उसकी वजह से यहाँ पर बड़े पैमाने पर तबाही हुई है। कुछ लोगों ने बताया कि वहाँ से छलांग लगाकर उन्होंने जान बचाने की कोशिश की और वो अभी तक जख्मी है। एक वालिद ने बताया कि उसका बेटा यहाँ पर 17 सवाल शामिल थे। बहुत शुक्रिया असगर उमर, आप हमें अपडेट कर रहे हैं। बानी पीटीआई के तफसीली तिब्बी मुआयने की रिपोर्ट मेडिकल बोर्ड ने हुकूमत को भिजवा दी। रिपोर्ट के मुताबिक बानी की दाएं आंख की बिनाई में बेहतरी आई है जो इलाज से मजीद बेहतर हो जाएगी। अडियाला जेल में किए गए तिब्बी मुआयने की रिपोर्ट वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट की समाअत में पेश करेगी। बानी पीटीआई की दाईं आंख की बिनाई में बेहतरी। मेडिकल बोर्ड ने तफसीली मुआयने की रिपोर्ट मुकम्मल करके हुकूमत को भिजवा दी। ज़राए के मुताबिक हुकूमत को भिजवाई गई मेडिकल रिपोर्ट में बताया गया है कि बानी की दाईं आंख की बिनाई में बेहतरी आई है जो इलाज से मजीद बेहतर हो जाएगी। ज़राए का कहना है कि हुकूमत की जानिब से इतला देने के बावजूद कोई पीटीआई रहनुमा बानी के मुआयने के वक्त अडियाला जेल नहीं पहुंचा। इंतजार के बाद मेडिकल बोर्ड ने बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना किया। ARY न्यूज ने चेयरमैन पीटीआई से तस्दीक चाही तो बैरिस्टर गौहर ने इस खबर पर बात करने से गुरेज किया। कहा, मैं इस पर बात नहीं करना चाहता। अडियाला जेल में इस्लामाबाद के नामवर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल टीम ने बानी का मुकम्मल चेकअप किया। 1 घंटे से जायद तिब्बी मुआयना जारी रहा। इस दौरान जदीद आलात के जरिए आंखों के मुआयने के साथ मुख्तलिफ टेस्ट और खून के नमूने भी लिए गए। हुकूमत के तश्कील करदा मेडिकल पैनल में डॉक्टर आफाक, डॉक्टर सिकंदर और डॉक्टर आरिफ शामिल थे। टीम के साथ एम्बुलेंस भी आई थी। बानी पीटीआई के तिब्बी मुआयने की मुकम्मल रिपोर्ट वफाकी हुकूमत सुप्रीम कोर्ट को पेश करेगी। खबर देंगे आपको। पिम्स और शिफा इंटरनेशनल के माहिर डॉक्टर्स पर मुश्तमिल टीम ने बानी पीटीआई का तिब्बी मुआयना किया है और मजीद तफसीलात बताएंगे हमें डिप्टी ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद अजहर फारूक। अजहर बताइएगा।
آج اڈیالہ جیل کے اندر پیمز اور شفا انٹرنیشنل کے ماہر ڈاکٹروں پر مشتمل ایک ٹیم نے جیل میں بانی پی ٹی آئی کا مکمل اور تفصیلی معائنہ کیا تھا گزشتہ روز. اس حوالے سے حکومتی ذرائع کا یہ بتانا ہے کہ ڈاکٹروں کے مطابق بانی پی ٹی آئی کی بینائی میں نمایاں بہتری آئی ہے. ذرائع نے یہ بھی بتایا ہے کہ طبی ٹیم نے جاری علاج پر بھی مکمل اطمینان کا اظہار کیا ہے. یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ماہرین امراض چشم نے اپوزیشن کے رہنماؤں اور بانی پی ٹی آئی کے ذاتی معالجین کو بھی تقریباً 1.5 گھنٹے تک تفصیلی طور پر بریفنگ دی اور اس علاج کے حوالے سے اور جو نمایاں بہتری آ رہی ہے اس حوالے سے مکمل طور پر بریف کیا گیا. بہت شکریہ اظہر فاروق. بانی پی ٹی آئی کے طبی معائنے کے لیے ڈاکٹروں کی ٹیم اڈیالہ جیل بھیجنے سے پہلے حکومت نے پی ٹی آئی سے رابطہ کیا تھا. ذرائع نے بتایا حکومت کی جانب سے بانی کے کزن قاسم زمان کا نام دیا گیا تھا کہ انہیں بھیجا جائے. علیمہ خانم نے قاسم زمان کا نام مسترد کر دیا اور کہا میں آؤں گی ورنہ کوئی نہیں جائے گا. علیمہ خانم کے اس اقدام پر پی ٹی آئی کور کمیٹی حیران تشویش کا اظہار کر دیا. ذرائع کے مطابق کور کمیٹی میں مشال یوسف زئی نے کہا علیمہ خانم کی وجہ سے میڈیکل چیک اپ پر کوئی نہیں جا سکا. کور کمیٹی میں مشال نے علیمہ خانم کے اس اقدام پر سخت احتجاج کیا. کور کمیٹی میں علی محمد خان اور زلفی بخاری سمیت کئی دیگر رہنماؤں نے بھی تشویش کا اظہار کیا. فیصل ملک ایڈوکیٹ کی اسلام آباد ہائی کورٹ میں میڈیا سے گفتگو. کہا ہم چیک اپ کرانے آئے تھے. بانی کے مقدمات آج سماعت کے لیے کیوں مقرر نہیں ہوئے؟ ایڈیشنل رجسٹرار نے بتایا جلد سماعت کی درخواستیں جمعرات یا جمعے کو مقرر ہوتی ہیں، اس لیے پی ٹی آئی کی درخواستیں بھی اسی حساب سے مقرر ہوں گی. کہ اسلام آباد میں جو ٹی پی سے ریلیٹڈ ارلی ہیئرنگ پٹیشنز ہوتی ہیں وہ تھرسڈے کو فکس ہوتی ہیں. سنگل بینچ سے ریلیٹڈ ارلی ہیئرنگز فرائیڈے کو فکس ہوتی ہیں اور ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ خان صاحب کی پٹیشنز بھی تھرسڈے یا فرائیڈے کو فکس ہوں گی جو دائر کی ہیں. بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے 190 ملین والا کیس اور دیگر جو کیسز اسلام آباد ہائی کورٹ میں پینڈنگ ہیں جن کی بابت بیرسٹر سلمان صفدر صاحب نے ارلی ہیئرنگ لگائی ہے ریسنٹلی. وزیر ریلوے حنیف عباسی کہتے ہیں فریقین راضی ہوئے تو ڈیل ہو جائے گی. ہم بھی قیدیوں والے حقوق مانگتے تھے. مجھے کیمپ جیل میں 10 دن بعد ڈاکٹر فراہم کیا گیا. ہوتی کیسے ہے شادی کیسے ہوتی ہے؟ تو اگر رضامندی ہوئی ہے تو شادی ہو جائے گی، اگر رضامندی نہیں ہوئی تو شادی نہیں ہوگی. فلیکسیبلٹی ہوتی ہے سیاست کے اندر. اب 74 سال کی عمر میں مجھے اللہ عقل نہ دے میری بدقسمتی سمجھنے پہ. ہم بھی قیدی والے رائٹس مانگتے تھے. میں کیمپ جیل لاہور میں تھا، میں 10 دن تک پیٹتا رہا کہ میرے لیے ڈاکٹر کا انتظام کیا جائے. 10 دن بعد ڈاکٹر آ گیا، ہارٹ کا ایک ٹیسٹ پازیٹیو آ گیا، بھاگے آئے سارے جی آپ کو ہاسپٹل لے کے جانا ہے. تو میں نے صرف اتنا کہا تھا میرے بچوں کو بلا دے پھر میں سائن کروں گا. انہوں نے کہا جی کوئی بچے نہیں آئیں گے، کوئی گھر والے نہیں آئیں گے، کرانا ہے تو کرائیں. تو ہم نے کرا لیا. یہ بچوں کی ڈیمانڈ، یہ جب جیلیں بندہ کاٹتا ہے نا تو پھر جیلیں اسی طرح کٹتی ہیں. جیل کے اندر خواہشات پوری نہیں ہوتی. جو ایس او پیز ہوں گی اس کے مطابق علاج ہونا فوری ہونا چاہیے. اٹک میں ماں بولی کا دن منایا گیا. خوبصورت میلے میں ثقافتی لباس، روایتی موسیقی اور اشعار توجہ کا مرکز رہے. لالا محمد صدیقی کی رپورٹ دیکھیے. زبان کی اہمیت اور علاقائی ثقافت کو زندہ رکھنے کے لیے عالمی سطح پر منانے جانے والا ماں بولی دہاڑا، اس کی خوبصورت تقریب اٹک جم خانہ کے وسیع اور سرسبز لان میں ضلعی انتظامیہ کی زیر نگرانی منعقد ہوئی، جہاں پنجابی زبان اور ہوکے گھوڑا ڈانس، روایتی رقص، پنجابی بکس اور مختلف قسم کے ضلع اٹک کے معروف کھانے اپنے علاقائی کلچر کا حسین امتزاج پیش کر رہے تھے. میلہ میں مرد و خواتین کے ساتھ بچوں نے بھی خوب شرکت کر کے انجوائے کیا. اس میلے میں ڈپٹی کمشنر راؤ عاطف رضا نے خصوصی شرکت کرتے ہوئے کہا جو پنجابی ماں بولی ہے اس سلسلے میں آپ نے دیکھا بھی مشاعرہ ہوگا. میں اکیڈمی ادبیات کیمل پور کا شکر گزار ہوں. انہوں نے یہ بہترین ابھی شعر و شاعری کا یہ پروگرام رکھا ہے جس سے سارے لوگ لطف اندوز ہو رہے ہیں. میلہ کی شرکا نے خوب دلچسپی کا اظہار کرتے ہوئے ایسے پروگرامز کو وقت کی ضرورت قرار دیا. ماں بولی والے پاس سارے ادیباں شاعراں سارے متوجہ ہونا چاہیے تے عام لوگوں میں بھی اپنے گھراں میں اپنے بچوں نال ماں بولی بولنی چاہیے. ماں بولی کا ایونٹ ہے بلکہ اسی فوڈ گالا بھی لائے دے تے نال فلاں دی نمائش بھی لائی دی ہے تاکہ اٹک دی جتنے بھی اساں دے بہنان بھراواں انہاں کسی اچھا ماحول دیواں. پنجاب کی ثقافت کو اجاگر کرنے، مادری زبانوں کی ترجیح، ہنرمند معاشرے کی حوصلہ افزائی اور شہریوں کی تفریح کے ایسے اقدامات جاری رکھنے چاہیے. لالا محمد صدیق، ایئر نیوز، اٹک. سعودی عرب کی سپریم کورٹ نے عوام سے منگل 17 فروری کی شام رمضان المبارک کا چاند دیکھنے کی اپیل کر دی. اعلامیہ میں کہا گیا جو شہری چاند دیکھیں فوری رجسٹریشن سینٹر میں شہادت ریکارڈ کرائیں. ماہرین فلکیات کا کہنا ہے سعودیہ میں منگل کی شام چاند نظر آنے کے امکانات کم ہیں
उस रोज़ चांद सूरज से पहले गुरूब हो जाएगा। अगर मंगल को चांद नजर ना आया तो शाबान 30 दिन का हो जाएगा। सऊदी अरब समेत खत्ते के बेशतर ममालिक में पहला रोज़ा जुमेरात 19 फरवरी को होगा। ऑस्ट्रेलिया में मुहक्किकीन ने एक नई किस्म का रंग तैयार किया है जो शदीद मौसम में घर और इमारतों को ठंडा रखने की सलाहियत रखता है। मुहक्किकीन के मुताबिक ये रंग माहौल की मुनासबत से तैयार किया गया है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।